बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हर अहद का एक मेवा होता है जो उस अहद में जीने वाले अहले इल्म या जो भी उसको चखना चाहें उनको वो मिल जाता है। मैंने सोचा आज आपको मैं एक बहुत शानदार इंसान के बारे में बताऊं जो दूसरी सदी हिजरी में पैदा हुए। उस वक्त ईरान का जो इलाका है सजिस्तान, यहाँ पे उनकी पैदाइश हुई। ये वो अहद है जिसमें इमाम बुखारी थे, जिसमें इमाम मुस्लिम थे, और जिस अहद में जितने बड़े लोग जो काम कर रहे हों नीचे तक वही शौक़ आता है। तो इनको भी शौक़ हुआ कि मैं भी हदीस जमा करूं और हदीस का इल्म हासिल करूं। नाम तो इनका सलमान बिन इसाज था, लेकिन आम तौर पे अब इनको अबी दाऊद के नाम से याद किया जाता है, इमाम अबी दाऊद। और जो इनकी किताब इतनी उम्दा, इतनी मुतवाज़न और इतनी शानदार है, और उसको हदीस की जो 6 सही किताबें हैं, सहासिता जिन्हें कहा जाता है, उसमें शुमार किया जाता है। और आप अंदाज़ा कीजिए कि अपनी ज़िंदगी में इन्होंने हज़ारों मील का सफ़र किया। ईरान से ये इराक़ गए, इराक़ से ये मिस्र गए। इन सारे इलाक़ों में इन्हें जो भी उस अहद के तबा ताबईन मिले, वो लोग जिन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को देखा था, उनसे अहादीस सुनी, उनको नोट किया। इन्होंने ख़ुद अपनी ज़ुबान से कहा कि मैंने को 5 लाख अहादीस जमा की। 5 लाख अहादीस। अब सोचिए उसके लिए कितनी मेहनत और कितनी मुशक्क़त हुई होगी। फिर उसमें से इंतखाब किया, और ये इंतखाब था कोई 4800 अहादीस का, जिनसे ये किताब कंपाइल हुई। ये शाम में और सुबह बैठते थे, दर्स भी देते थे, बहुत लोग उनकी बात सुनने आते थे। करीबन 9 लोग हैं जिन्होंने इनसे, इनकी रवायात से आगे अहादीस को बयान किया। ये एक आपको ऐसी दिलचस्प बात बताऊं कि करीबन 300 लोगों को ये अपना उस्ताद मानते हैं कि जिन्होंने इनको इल्म, फ़हम और दानिश मुंतकिल की। और सबसे बड़ा उस्ताद जो इनका था वो इमाम अहमद बिन हम्बल थे। ये भी अपने अहद के कमाल उस्ताद थे। एक पूरा फ़िक़्ह है जो हम्बली कहलाता है। अपने उस्ताद से इतनी मोहब्बत करते थे कि इन्होंने अपनी शक्ल और अपना जो अंदाज़ था वो भी बिल्कुल इमाम अहमद बिन हम्बल जैसा बनाया। बल्कि उन्होंने किताब भी लिखी जो इमाम की बातें थीं, उनकी सेइंग्स थी, उनको कंपाइल करके अपने उस्ताद को गिफ्ट किया। उस्ताद ने ज़ाहिर वो बहुत पसंद किया, दुआ दी। जब आप अपने उस्ताद से ऐसी मोहब्बत करते हैं, रब आपको भी वैसे शागिर्द देता है जो आपसे मोहब्बत करते हैं। नीयत का मसला है। जो बात मैं आपको बताने लगा हूँ, इन्होंने कहा कि उन 4800 अहादीस जो मैंने उन सबसे ज़्यादा महबूब जिनको चुना, गिना और जिनसे अपनी किताब बनाई, अगर कोई इंसान बहुत शानदार और उम्दा ज़िंदगी बसर करना चाहे तो सिर्फ़ 4 अहादीस याद कर ले, उनको समझ ले। अच्छा, उन्होंने याद करने का, समझने का, पढ़ने का नहीं कहा, कहा पकड़ ले, तो उसकी ज़िंदगी अपने अहद के एक बहुत उम्दा मुसलमान और इंसान की बन जाएगी। पर इससे पहले कि मैं आपको वो 4 बातें बताऊं कि क्या दनाई की बातें हैं, क्या उम्दा रोशनी की बातें हैं। ये जो कदर करने वाले लोग होते हैं ये भी कमाल होते हैं। एक साहब थे, उन्हीं के अहद में सहल उनका नाम लिखा गया। अब मैंने अभी आपसे बात करने से पहले गूगल को भी सर्च किया, और वहाँ उन लोगों ने उनके अहद के, जो इराक़ के लोग थे, ईरान के लोग थे, उनके बारे में ऐसी ऐसी खूबसूरत बातें कहीं जो वहाँ दर्ज हैं, उनकी किताबें हैं उनके बारे में। यानी अगर आप किसी के बारे में जानना चाहो, क्योंकि हमारे बहुत से दोस्त हैं जो कोई बात सुनने के बाद उसको तहकीक करना चाहते हैं, तो तहकीक जब हम बात कर रहे होते तो आपको पूरी किताब निकाल के नहीं दिखाते। उसमें से कुछ चीज़ें आपसे ज़िक्र होता है जो आपने अपनी उम्र के मुख्तलिफ माह साल में पढ़ी होती हैं, देखी होती हैं, समझी होती हैं, पर आपको ज़रूर अपनी आदत बनानी चाहिए। कुछ किताबें आपके अपने पास होनी चाहिए और कुछ किताबें आपको ढूंढनी चाहिए, कभी कभी गूगल से मदद लेनी चाहिए, पर उस पर शायद पूरा यकीन नहीं करना चाहिए। इमाम अबू दाऊद के बारे में कहा जाता है कि ये ऐसे शख्स थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी हदीस के लिए और मौत के बाद की ज़िंदगी जन्नत के लिए वक्फ़ कर रखी थी। आप सोचिए, ये इसे लेगेसी कहते हैं। तो वो जो सुहेल थे, सुहेल बिन अब्दुल्ला, उस ज़माने के बहुत बड़े आदमी थे, आलिम भी थे। वो इनके पास आए, बड़े मुअद्दब होकर कहा कि अबू दाऊद तुमसे मुझे कुछ कहना है। इन्होंने कहा बोलो। कहा कि एक फरमाइश है, पूरी करोगे?
تو امام نے کہا ہاں کہو. کہا وعدہ کریں کہ انکار نہیں کریں گے. تو امام نے وعدہ کر لیا. تو سہیل نے ایک ایسی فرمائش کی جو میں نے اس سے پہلے کسی کی ایسی فرمائش نہیں سنی. تو کہا کہ تم اپنی زبان اپنے منہ سے باہر نکالو, وہ زبان کہ جس نے اللہ کے محبوب رسول کی 5 لاکھ احادیث کو جمع کیا اور ان کو کہا اور ان کو ادا کیا. جب انہوں نے زبان نکالی تو انہوں نے کہا کہ میں اس پہ بوسہ دینا چاہتا ہوں. چونکہ امام ان سے وعدہ کر چکے تھے, امام نے اپنا وعدہ پورا کیا. لیکن خواتین حضرات, ایسی فرمائش جس نے بھی کی اس کی محبت تھی. آپ سوچئے کہ یہ کب ہوتا ہے, جب بالکل آپ کا دل, آپ کی روح کسی سے ٹوٹ کے محبت کرے تو پھر ایسا ہوتا ہے. تو اب آتے ہیں ان 4 باتوں کی طرف کہ جو امام نے کہا کہ میری پوری کتاب سنن ابی داؤد, یہ حدیث کی 6 معتبر ترین کتابوں میں سے ہے, اور امام بخاری, امام مسلم کے بعد تیسرے نمبر پہ اس کو اسلامی دنیا میں جتنے عالم ہیں وہ مانتے ہیں کہ اس کی اتنی ورتھ ہے, اتنی اس کی ڈیپتھ ہے. فرمایا کہ اللہ کے رسول کی 4 حدیثوں کو اگر تم پکڑ لو تو تمہاری زندگی بہت شاندار اور عمدہ گزرے گی. اور جو پہلی ہے وہ میں نے اور آپ نے بچپن سے سنی ہوئی ہے پر ہم نے پکڑی نہیں ہے, وہ ہے انما الاعمال بالنیات, کہ زندگی کا کل دار و مدار, ہر عمل کا انحصار, بیس وہ تمہاری نیت پہ ہے. جو تمہاری نیت ہے وہ طے کرتی ہے کہ تمہاری زندگی کیسی ہوگی اور تمہاری آخرت کیسی ہوگی. دوسری بات جو انہوں نے فرمائی وہ یہ کہا من حسن اسلام المر ترک ما لا یعنی, بہتر اسلام یہ ہے کہ آدمی بے فائدہ بات کرنا, لا یعنی بات کرنا بند کر دے. ایسی دانائی کی بات میرے پیارے محبوب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ جس کو انہوں نے بیسٹ آف دا بیسٹ میں چنا. یہ دوسری بات انہوں نے منتخب کی. تیسری بات جو فرمائی کہ کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا, کوئی مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اب اپنے معاملات میں دیکھ لیں, آپ اپنی عام ڈیلنگ میں دیکھ لیں, دفتر میں دیکھ لیں, گھر میں دیکھ لیں, اگر اس چھوٹی سی حدیث اور اس بات کو ہماری زندگی میں جگہ مل جائے تو آپ سوچیں کتنی مشکلیں حل ہو جائیں. اور چوتھی بات فرمائی, یہ بھی حدیث کے الفاظ ہیں, حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے, ان دونوں کے درمیان شبہ ہے, اور شبہ کی جو چیزیں ہیں جو ان سے بچ گیا اس نے اپنے دین کو بچا لیا. بہت سے لوگ ہمیشہ سوال کرتے ہیں, سوالی بنے رہتے ہیں, چیزوں پہ شبہ ہوتا ہے, تو جس پہ اشکال ہوں, شبہ ہو, اس سے انسان تھوڑا اوائڈ کر لے. یہ آخری 2 کی جو عربی تھی وہ میں نے جان بوجھ کے نہیں پڑھی, چونکہ ذرا زیر زبر اوپر نیچے ہو جائے تو پھر الحلال و بین الحرام و بین ذالک امور المشتبہات. اب ان 4 چیزوں کو کتنا بوجھ ہو سکتا ہے, شاید پھولوں کی طرح نرم و نازک ہیں اور پھولوں جتنا بوجھ ہے, پر اگر یہ یاد رہیں. ویسے آج آپ کو اور دلچسپ بات بتاؤں, ایک حدیث ہے کہ جس نے اللہ کے رسول کی 40 باتیں یاد کیں اور انہیں آگے پہنچایا, اس کے لیے انہوں نے دعا فرمائی کہ وہ شاداب رہے. شاداب کہتے ہیں جو ہمیشہ سرسبز کھلا ہوا, اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہ صرف 4 چیزیں ہیں, دانش کی, عقل کی, فہم کی, اور دوسری صدی سے لے کے اب اس صدی تک ان کی دانش میں کوئی کمی نہیں آئی. پر جس کو اس کا فیض ملے گا, جو اپنا دامن پھیلائے گا, جو اپنا دل اس کے لیے آگے بڑھائے گا, جس کی نیت اور ارادے میں یہ شامل ہو جائیں گے, اس کی نیت بہتر ہو جائے, وہ دوسروں کے لیے وہی پسند کرنے لگ جائے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے, وہ ان چیزوں سے بچ جائے کہ جن پہ فضول میں بے فائدہ لا یعنی وقت صرف کرتا ہے, کام بھی اور کلام بھی. اور چوتھا, جو حرام ہیں وہ بھی واضح ہیں, جو حلال ہیں وہ بھی واضح ہیں, اور جو شبہ کی چیزیں ہیں ان سے انسان بچ جائے. میرا رب ہمارے لیے زندگی آسان کرے اور علم اور فہم کی روشنی کو, اور خاص طور پہ وہ روشنی جو سب سے خالص ہے اور اپنے زندگی کو خالص ترین بنانے میں مددگار ہے, اس تک پہنچنے کی توفیق اور ہمت دے.
اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.